हेलो गाइस, दिस इज़ नॉलेज टॉपर और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कल्चर के बारे में कि कल्चर क्या होता है। ठीक है जी। फिर हम आपको पाकिस्तान के कल्चर के बारे में बताएंगे कि कल्चर पाकिस्तान का क्या होता है, और अपनी नेक्स्ट वीडियो में हम फिर डिस्कस करेंगे सैलिएंट की फीचर्स जो होते हैं पाकिस्तानी कल्चर के। एग्ज़ाम में भले वो इंटर हो, भले वो ओ लेवल हो या ए लेवल हो, ठीक है जी, या मैट्रिक सिस्टम हो 9th क्लास के अंदर, या जो भी आपकी सेकेंडरी स्कूल है, ये सवाल आपके पेपर में लाजमी होता है क्योंकि ये पाकिस्तान के कल्चर के बारे में है। और ये पाकिस्तान का कल्चर जो है वो बहुत ही एक ऐसी चीज़ है कि जो कि हर पाकिस्तानी को, हर बंदे को मालूम होना चाहिए, जो कि पाकिस्तान के बारे में जानना ज़रूरी समझता है। ठीक है जी। तो हम आज इसी बारे में बात करेंगे। पहले हम समझेंगे कि कल्चर होता क्या है। ठीक है जी। दुनिया का कल्चर आप इससे रिलेट कर सकते हैं। हर दुनिया के अंदर हर जगह का कल्चर जो है वो अलग अलग डिफरेंट होता है, लेकिन जो कल्चर की मेन डेफिनेशन है वो सबके लिए एक होती है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक व्हाट इज़ कल्चर जो है, ये सारी जितनी भी दुनिया की कंट्रीज़ के अंदर जो कल्चर फॉलो होता है वो इसकी डेफिनेशन ये है। ठीक है जी। उसके बाद कल्चर ऑफ पाकिस्तान जो है वो हम थोड़ा डिस्कस करेंगे। तो आइए चलिए जी स्टार्ट करते हैं। अच्छा, कल्चर की जो की डेफिनेशन है पहले मैं आपको पढ़ देता हूँ इंग्लिश में, उसके बाद फिर मैं आपको बताऊँगा, एक एक वर्ड को वजाहत में समझाऊँगा। ठीक है जी। कल्चर द कलेक्टिव मैनिफेस्टेशन ऑफ कस्टम्स एंड ट्रेडिशंस, फेथ, क्रीड्स, वे ऑफ लिविंग, लैंग्वेजेस, ड्रेसेस ऑफ एनी पीपल इन देयर डे टू डे सोशल लाइफ इज़ कॉल्ड कल्चर। यानी कि जो जितनी भी कलेक्शन है, आप कह सकते हैं कल्चर क्या है। कल्चर एक कलेक्शन है, एक वजाहत करता है एक किसी भी मुल्क के कस्टम, यानी कि किसी भी मुल्क के रस्म व रिवाज हो गए। ठीक है जी। किसी भी मुल्क का ट्रेडिशन, यानी कि किसी मुल्क की रिवायत जो कि मुल्क के अंदर मौजूद है वो, या तो किसी मुल्क का फेथ, यानी जो मुल्क जो है वो जिस कल्चर से जो है वो ताल्लुक़ रखते हैं, जिस बैकग्राउंड से वो ताल्लुक़ रखते हैं, उनका ईमान क्या है। ठीक है जी। कौन सा अकीदा वो रखते हैं, यानी कि क्रीड का मतलब होता है अकीदा, के कौन सा अकीदा वो जो है वो अपनाते हैं। वे ऑफ लिविंग किस तरीके का है उनका, किस तरीके की ज़िंदगी गुजारते हैं वो। ठीक है जी। उनकी मसरूफियात क्या हैं, लैंग्वेजेस कौन कौन सी बोली जाती हैं वहाँ पर। हर मुल्क के अंदर डिफरेंट ये सारी चीज़ें मौजूद होती हैं। ड्रेसेस कौन सा होता है, लैंग्वेजेस और ड्रेसेस जो है वो अलग होते हैं हर मुल्क के अंदर। ड्रेसेस इन पर्टिकुलर के किसी मुल्क में अगर सर्दी है तो उस हिसाब से जो है वो उनके ड्रेसेस होते हैं, और फिर उनके जो है वो अलग अलग जो है वो उनके मज़ाहिब से रिलेटेड जो है उनके ड्रेसेस भी होते हैं। ठीक है जी। कोई भी बंदा ऐसा हो जिसकी पूरी वजाहत करता है, कल्चर जो है वो इन सब चीज़ों की वजाहत करता है। इन सब चीज़ों पे जो है वो इन सब चीज़ों से जो है वो कल्चर जो है वो बना होता है किसी भी बंदे की ज़िंदगी के अंदर जो उस पर्टिकुलर कंट्री में, उस पर्टिकुलर जगह पर रहता है। ठीक है जी। ऑफ एनी पीपल इन देयर डे टू डे सोशल लाइफ इज़ कॉल्ड कल्चर। कल्चर हर जगह का अलग अलग होता है। मींस कि अगर एक कंट्री है तो उस कंट्री का कल्चर अलग है। उस कंट्री के अंदर सिटीज़ भी होते हैं, उस सिटीज़ का कल्चर अलग होता है। उस सिटीज़ के अंदर बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, उस ऑर्गेनाइजेशंस का कल्चर अलग होता है। बहुत सारी सोसाइटीज़ होती हैं, उन सोसाइटीज़ का कल्चर अलग होता है। तो ये बात जो मैंने आपको डेफिनेशन बता दी, तो इसको इस पूरी डेफिनेशन के अंदर जो सारी चीज़ें बताई आपको, कस्टम हो गया, ट्रेडिशन हो गया, फेथ हो गया, क्रीड हो गया, वे ऑफ लिविंग हो गया, लैंग्वेज हो गए, ड्रेसेस हो गए, ये सारी की पॉइंट्स हैं जो कि आपके कल्चर को जो है वो बताते हैं कि आपका कल्चर किस तरीके का होगा। ठीक है जी। ये एक कल्चर के आप कह सकते हैं कि एक कल्चर का नज़रिया है एक पर्टिकुलर कंट्री के, एक पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के, एक पर्टिकुलर सिटी के, या एक छोटे ग्रुप का। ठीक है जी। तो इस तरीके से जो है वो कल्चर की वजाहत जो है वो होती है। अब बात करते हैं कल्चर ऑफ पाकिस्तान की कि पाकिस्तान का कल्चर कैसा है। ठीक है जी। कल्चर ऑफ पाकिस्तान इज़ बीइंग फंडामेंटली डिराइव्ड फ्रॉम द यूनिवर्सल इस्लामिक सिविलाइजेशन, बेयर्स डीप इम्प्रिंट्स ऑफ इट्स आइडियोलॉजी एंड हिस्ट्री. The people of Pakistan had magnificently transmitted the heritage in present generation. जैसे कि आपको पता है कि पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन के तहत जो नाम है वो है जी इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, यानी कि इस्लाम के ऊपर जो है वो पाकिस्तान की बुनियाद जो है रखी गई ताकि मुसलमान जो है वो प्रैक्टिसेस करें, सही तरीके से कर सकें। तो जो इस ज़्यादातर जो लोग हैं, मेजॉरिटी ऑफ द पीपल ऑफ पाकिस्तान जो है वो फॉलो करती है इस्लामिक रिलीजन को। दैट्स वाई उसको पाकिस्तान को कहा जाता है इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान। तो ऑब्वियसली जब एक कंट्री का रिलीजन जो है, एक कंट्री जो है वो एक पर्टिकुलर रिलीजन को फॉलो करती है, तो उस रिलीजन के अंदर अगर उस रिलीजन से रिलेटेड उन्होंने जो है वो उन लोगों को ज़िंदगी गुजारने का तरीका बताया है, किस तरह से हर चीज़ उनके जो है वो एक रिफ्लेक्शन जो है उनका रिलीजन जो है उनके कल्चर को कर रहा होता है। ठीक है जी।
تو اس کے اندر بھی یہ پاکستان کا جو مین جو چیز ہے وہ پاکستان کا جو کلچر ہے وہ اسلامک یونیورسل اسلامک سویلائزیشن سے جو ہے وہ لیا گیا ہے، ٹھیک ہے جی، وہ ڈرائیو کرتا ہے یونیورسل اسلامک سویلائزیشن کو، اور اس کے اندر بہت ہی ڈیپ امپرنٹس ہیں اس کی آئیڈیالوجی کی اور اس کی ہسٹری کے، یعنی جو پاس ہسٹری پاکستان کی گزری ہے اس کی، اور ساتھ میں جو آئیڈیالوجی ہے، جو نظریہ ہے پاکستان کا، اس کے اوپر بھی، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں، جتنا بھی میں نے آپ کو بتایا کہ مین جو پاکستان کا کلچر ہے وہ بیسکلی ڈرائیو ہی جو ہے وہ اسلام سے جو ہے ریلیٹ کرتا ہے، کیونکہ پاکستان میں زیادہ تر لوگ مسلمان ہیں، ٹھیک ہے جی، میجورٹی مسلمانوں کی ہے یہاں پر، بھلے کرسچن بھی رہتے ہیں، ہندو بھی رہتے ہیں، سب کی الگ الگ یہاں پر جو ہے سب کو اہمیت حاصل ہے، لیکن جو میجورٹی ہے، جو مین جو اس کا پاکستان کا نام ہے وہ اسلامک ریپبلک آف پاکستان ہے، اور زیادہ تر جو مسلمان لوگ یہاں رہتے ہیں وہ سب جو ہے وہ ریفلیکٹ وہ جو ہے سب جو ہے وہ اسلامک کلچر کو جو ہے وہ فالو کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ یہاں پر کرسچن وغیرہ بھی ہیں، وہ بھی اپنا یہاں پر ان کو بھی آزادی ہے کہ وہ اپنے جو ہے وہ اپنے کلچر کو اپناتے ہیں۔ میں نے آپ کو پھر شروع میں کلچر کی ڈیفینیشن جو بتائی تھی کہ ایک پرٹیکولر سوسائٹی میں اگر کرسچن رہتے ہیں تو ان کا کلچر جو ہے وہ ڈفرینٹ ہوگا، لیکن وہ پاکستان کے کلچر میں بھی گل مل جاتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اسی طریقے سے پاکستانی لوگ بھی جو ہیں وہ کرسچنس کے جو کلچر ہیں اس کے اگر سوسائٹی نزدیک وغیرہ ہے تو وہ ان کے کلچر بھی ان کے اندر ریفلیکشن ہوتا ہے، پھر کلچر جو ہے وہ کلچر جو ہے وہ لوگ چینج ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ بہت سارے اگر باہر ملک میں اگر کوئی پاکستانی باہر چلا جاتا ہے، ساتھ میں کوئی انڈین ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی، اس کے بعد کوئی انگلینڈ کے لوگ ہوتا ہے، لیٹ سے کہ اگر کوئی یو کے چلا گیا تو یو کے میں پاکستانی بھی ہوتے ہیں، یو کے میں جو ہے انڈینس بھی ہوتے ہیں، اور طرح طرح کے لوگوں سے جو ہے تعلق رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں، تو وہ سب اپنا کلچر جو ہے وہ شیئر کرتے ہیں، تو اس کلچر کی وجہ سے ایک اور نیا کلچر جو ہے وہ بورن ہوتا ہے۔ تو کلچر کے اندر جو ہے وہ بہت ساری جو ہے وہ گہرائیاں ہیں، اور یہ سارا کلچر جو ہے پھر ڈرائیو کرتا ہے جب وہ بندہ اس کنٹری سے دوبارہ اپنے ملک میں جاتا ہے تو وہ کلچر وہاں سے جو ہے اس کا ٹرانسفر ہو کے وہاں جاتا ہے، جو کہ دوسرے لوگوں میں بھی وہ کلچر جو ہے وہ پھیلتا ہے۔ تو کلچر جو ہے وہ ایک پرٹیکولر سوسائٹی کے اندر بھی ہو سکتا ہے، ایک پرٹیکولر جو ہے وہ مکس کلچر بھی ہو سکتا ہے، تو یہ ساری چیزیں جو ہے ہوتی ہیں۔ تو کلچر آف پاکستان کے میں نے آپ کو بتا دیا کہ کلچر آف پاکستان جو ہے وہ مینلی اسلامک ریلیجن، اسلامک کلچر کے اوپر، اسلامک ٹیچنگز کے اوپر جو ہے وہ فالو کرتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو آج کی ویڈیو میں یہی تھا، کلچر کے بارے میں آپ کو بتاؤں، کلچر آف پاکستان کے بارے میں ہم نے تھوڑا سا شیئر کیا۔ اگلی ویڈیو میں میں جو ہے وہ کلچر آف پاکستان کے جو مین فیچرز ہیں وہ بتاؤں گا، وہ بہت ہی امپورٹنٹ سوال ہے پاکستان اسٹڈیز، سوشل اسٹڈیز وغیرہ کا، جو کہ لازمی جو ہے وہ لانگ آنسرز میں جو ہے وہ لانگ کوشچنز میں جو ہے وہ آتا ہے، اور خاصی کوئی 10 یا 15 نمبر کا سوال ہوتا ہے، تو وہ اپنی نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا، اس میں ساری میں نے فیچرز بتائے ہوئے ہیں، سب چیز بتائی ہوئی ہے، تو لازمی وہ ویڈیو جو ہے وہ آپ نے دیکھنی ہے۔ تو جی یہ تھی آج کی ویڈیو کلچر کے بارے میں اور کلچر آف پاکستان کے بارے میں، امید ہے آپ کو اچھی لگی ہوگی، پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو ہمارے چینل اور پیج نالج ٹاپر کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو پریس دا بیل آئیکن۔ تھینک یو جی ویری مچ، اللہ حافظ۔